अस्सलाम वालेकुम। अब ये सारी प्रोसिक्यूशन एविडेंस रिकॉर्ड होने के बाद जिस वक्त प्रोसिक्यूशन ये मुतमिन हो जाएगी कि उन्होंने हर वो एविडेंस पेश कर दी है जो उन्होंने जिस पे इन्हिसार किया था, या हर वो एविडेंस भी हो चुकी है जिन्होंने उन पे इन्हिसार नहीं भी किया था लेकिन उनको अदालत ने परमिट कर दी अंडर सेक्शन 540 सीआरपीसी, उसके बाद प्रोसिक्यूशन से ये बात पूछी जाएगी कि आपकी एविडेंस मुकम्मल हो गई है, क्या आप मज़ीद कोई शहादत देना चाहते हैं। चूँकि एविडेंस मुकम्मल हो जाएगी तो लिहाजा जो स्टेट केसेस के अंदर प्रोसिक्यूटर और कंप्लेंट केसेस के अंदर जो कंप्लेनेंट है वो अपना फिर बयान रिकॉर्ड करवाएंगे कि हमारी शहादत मुकम्मल हो चुकी है, हम मज़ीद कोई शहादत नहीं देना चाहते। इसके अलावा जो भी गवाहान हैं जिनको प्रोसिक्यूशन ने पेश किया, इसके अलावा कई गवाहान ऐसे भी होते हैं जो कि प्रोसिक्यूशन समझती है कि उनका पेश किया जाना ज़रूरी नहीं है। जैसे कि अगर किसी भी फैक्ट के 3-4 गवाह हैं और प्रोसिक्यूशन समझती है कि उसने उस सेट के 2 गवाहान को पेश कर दिया और उनकी शहादत ठीक हो चुकी है, लिहाजा मज़ीद गवाह पेश करने से कहीं वो पहले 2 की एविडेंस भी ना ख़राब कर दे, या ऐसे गवाह जिनके प्रोसिक्यूटर या वो कंप्लेनेंट साइड ये समझती है कि उनको पेश किए जाने का फ़ायदा नहीं है लेकिन पेश करने से नुकसान हो सकता है, ऐसे तमाम गवाहान को भी टाइम टू टाइम पूरे ट्रायल के अंदर गिव अप किया जा सकता है। और इस बाबत प्रोसिक्यूटर की स्टेट केसेस के अंदर स्टेटमेंट तहरीर होती है, और अगर वो कंप्लेंट केस है तो कंप्लेनेंट या उसके वकील की स्टेटमेंट जो है वो रिकॉर्ड की जाती है कि हम इस गवाह को इस ग्राउंड के ऊपर पेश नहीं करना चाहते, और अल्टीमेटली उसकी भी पावर कोर्ट के पास ही रहती है कि स्टेटमेंट रिकॉर्ड करने के बाद कोर्ट स्पीकिंग ऑर्डर पास करती है कि उसकी स्टेटमेंट पे मैंने ये गवाह जो है उसको तलब नहीं करना क्योंकि वो पार्टी पेश नहीं करना चाहती, और यूजुअली ये रिक्वेस्ट मान ली जाती है क्योंकि ये प्रोसिक्यूशन का केस है। लिहाजा ये भी उन्हीं को एकोमोडेट करने के लिए कि वो जो अपनी पसंद की शहादत है वो पेश कर लें, ताकि कोर्ट के किसी एक्ट से उनको ज़बरदस्ती फोर्स ना किया जाए कि वो शहादत पेश करें जो वो समझते हैं कि उनके ख़िलाफ़ डैमेजिंग है। सो क्रक्स ये है कि सारी एविडेंस मुकम्मल होने के बाद प्रोसिक्यूशन की एविडेंस क्लोज कर दी जाएगी, और इस स्टेज के ऊपर एक्यूज्ड को ये कहा जाएगा कि आपकी 342 की स्टेटमेंट नेक्स्ट डेट पर रिकॉर्ड की जाएगी या उसी दिन रिकॉर्ड की जाएगी। और 342 की स्टेटमेंट का सैंपल मैंने आपको आज अर्ली मॉर्निंग इसीलिए सेंड किया कि आप उसके अंदर ये ऑब्ज़र्व कर लें कि किस तरह एक्यूज्ड को क्वेश्चन किया जाता है। एक्यूज्ड को ये बताया जाता है कि तुम्हारे खिलाफ इस एक इन्वेस्टिगेशन थी, उसके अंदर जो मर्जी शहादत आई हो, अगर अदालत के अंदर पेश नहीं की गई तो वो एविडेंस यूज़लेस है, वो एक्यूज के ख़िलाफ़ यूज़ नहीं की जा सकती, ना पढ़ी जा सकती है। लिहाजा ये वाले वो क्वेश्चन हैं जो ऑन ओथ स्टेटमेंट जिसके ऊपर अब केस का डिसीजन होना है, उनको क्वेश्चन शेप बना के एक्यूज को वो सारे क्वेश्चन 342 के तहत पेश किए प्रेजेंट किए जाते हैं, और एक्यूज्ड को बता के उनका जवाब तहरीर किया जाता है। जो एक्यूज्ड अपने उन सवालों के जवाब देता है वो सारे एक्यूज्ड को वर्ड टू वर्ड लिख के उसको वापस बताया जाता है कि आपने ये जवाब दिया है। जिस वक्त वो कहता है मेरा ये जवाब है, उस वक्त उससे फिर नेक्स्ट क्वेश्चन किया जाता है, फिर उसका आंसर तहरीर किया जाता है। इसकी स्पेशलिटी भी ये है कि अगर किसी कोर्ट के एक्ट की वजह से ये टोटली बिटवीन एक्यूज्ड एंड कोर्ट है, इसके अंदर ना कोई वकील और ना कोई प्रोसिक्यूटर जो है वो इंटरफेयर कर सकता है, लेकिन एज अ मैटर ऑफ प्रैक्टिस चूँकि एक्यूज जो है उसको रिप्रेजेंट किया होता है वकील ने, लिहाजा वो इसको ना सिर्फ सुपरवाइज करते हैं बल्कि
جو ایکیوز کے جوابات ہیں وہ بھی تیار کرواتے ہیں، اور ایٹ ٹائمز وہ ایکیوز کے جوابات کو ریفائنڈ شیپ میں ریپیٹ بھی کر دیتے ہیں کہ ایکیوز یہاں پر یہ کہنا چاہ رہا ہے۔ سملرلی پروسیکیوشن چونکہ اسٹیٹ کو ریپرزینٹ کر رہی ہے، سوال تو کورٹ بنا رہی ہے، پوچھ بھی کورٹ رہی ہے، لیکن پروسیکیوٹر بھی اس کو سپروائز اس سینس میں کرتے ہیں کہ کہیں کوئی میٹیریل پیس آف ایویڈنس ایسی تو نہیں ہے جو کہ ایکیوزڈ کو پٹ نہیں کی گئی، کیونکہ پروسیکیوشن کو بھی یہ بات پتہ ہوتی ہے کہ اگر کوئی میٹیریل ایویڈنس ایکیوزڈ کو پٹ نہیں کی گئی اس 342 میں، اس صورت میں ایٹ دی ٹائم آف ڈیسیجن وہ ایکیوزڈ کے خلاف یوز بھی نہیں ہو سکے گی۔ آپ کا جو 342 ہے اس کی اگر آپ سب کلاس 4 دیکھیں گے تو اس کے اندر آپ کو یہ بات ملے گی کہ ایکیوزڈ کو 340 سب کلاس 2 340 سب کلاس 2 کے علاوہ اوتھ نہیں دیا جائے گا کسی بھی بات کا، اور یہ میں آپ کو ایکسپلین کر چکا ہوں۔ کیونکہ اس کو اوتھ اس وجہ سے نہیں دیا جاتا کیونکہ ایکیوزڈ کا یہ رائٹ ہے کہ وہ جتنے مرضی ڈیفینسز لے، جھوٹے لے یا سچے لے، یہ اس کی مرضی ہے۔ ایکیوز اپنے آپ کو جس طرح مرضی ڈیفینڈ کر سکتا ہے، لیکن کورٹ صرف بعض چیزوں کے انفرنس ڈرا کر سکتی ہے، اور یہ بات آپ کو سیکشن جو 342 ہے اس کی سب کلاس 2 کے اندر بھی مل جاتی ہے۔ اور اس کے علاوہ جس وقت آپ 366 سے آنورڈز پڑھیں گے تو وہاں پہ بھی ایسے جو ایکیوز کا ہے، جو اس کا کنڈکٹ ہے، وہاں پر بھی ایک سیکشن بتائی گئی ہے جہاں پہ کورٹ مختلف انفرنس جو ہے ایٹ دی ٹائم آف کنوکٹنگ دا ایکیوز مختلف جو انفرنس ہے وہ ڈرا کر سکتی ہے، لیکن جو 342 سب کلاس 2 ہے وہ صرف اس حد تک ایکیوز کو پروٹیکٹ کر رہا ہے کہ اس کے جواب سچے ہوں یا جھوٹے ہوں، ڈیفینس اس کا ٹھیک ہو یا غلط ہو، اس کو اس کی کسی ایسے جواب پہ کوئی پنشمنٹ نہیں دی جائے گی۔ نہ آپ اس کو کہہ سکتے ہیں تم نے عدالت میں جھوٹ بولا لہٰذا میں تمہارے خلاف فالس ایویڈنس کا جو ہے وہ استغاثہ کرتا ہوں، یا میں تمہیں شو کاز دیتا ہوں کہ تم نے جھوٹ کیوں بولا۔ اس کی ریزن صرف اور صرف ایک ہے، کیونکہ اس کو اوتھ ایڈمنسٹر نہیں کیا گیا۔ جس کو اوتھ ایڈمنسٹر کیا جاتا ہے صرف اس سے ایکسپیکٹ کیا جاتا ہے کہ وہ کورٹ کے اندر سچی بات کرے گا۔ جس کو اوتھ ایڈمنسٹر نہیں کیا جاتا اس کا مطلب ہے کہ وہ جو بھی بات کرتا ہے وہ اس کی مرضی ہے، اس کے اوپر اس کو پنشمنٹ نہیں دی جا سکتی کہ تم نے یہ جھوٹی بات کیوں کی ہے۔ پھر 342 کی جو ایک اور اسپیشلٹی ہے وہ یہ ہے کہ یہ ٹرائل شروع ہونے کے کسی بھی سٹیج پہ کورٹ کسی ایک کویسچن کی ایکسپلینیشن بھی لے سکتی ہے۔ یہ اسپیسیفک نہیں ہے کہ یہ ایویڈنس کمپلیٹ ہونے کے بعد ہی تحریر کی جائے۔ 342 کے مطابق کورٹ کسی وقت کوئی سوال کر کے ایکیوز سے ایکسپلینیشن لے سکتی ہے جو کہ ایویڈنس کے اندر بات آئی ہو، لیکن پریفریبلی ایز پر پریکٹس یہ صرف تب ریکارڈ کی جاتی ہے جس وقت پروسیکیوشن ایویڈنس جو ہے وہ کمپلیٹ ہو جاتی ہے، اور یہ ورڈ آپ کو 342 کے اندر بھی مل جائیں گے۔ جنرلی آن دا کیس آفٹر دی witnesses for the prosecution have been examined and before he is called on for his defense، یہ جو before he is called on for his defense ہے it is referring to section 340 sub class 2۔ تو یہ 342 ریکارڈ ہوگی۔ 342 کے اندر جتنی بھی ایویڈنس ہوئی ہے وہ کویسچن شیپ میں اس کو پوچھا جائے گا۔ اس سے پوچھا جائے گا تم نے ساری ایویڈنس سن لی ہے، اس سے پوچھا جائے گا یہ تمہارے پاس یہ تمہارے خلاف ایویڈنس آئی، تم نے اس کے بارے میں کیا کہتے ہو۔ جو وہ جواب لیتا جائے گا وہ جواب کورٹ لکھتی جائے گی، اور اس کے بعد کورٹ اس کو فائنلی یہ بات پوچھے گی کہ کیا تم اپنے دفاع میں خود بطور گواہ پیش ہونا چاہو گے۔ 340 سب کلاس 2 اسپیسیفکلی لکھ کے اس کو جو ہے وہ پوچھے گی۔ اس کے بعد کورٹ اس کو یہ بھی بات پوچھے گی کہ کیا تم جو ہے کوئی اور ڈیفینس ایویڈنس دینا چاہتے ہو، اور اس کے جو بھی جوابات آئیں گے وہ کورٹ تحریر کرنے کے بعد ایکیوزڈ کو پڑھ کے سنائے گی ہر بات، اور اس کے بعد سرٹیفائی کرے گی کہ یہ جو باتیں اس کے اندر لکھی گئی ہیں یہ ایکیوزڈ کا ٹریو اکاؤنٹ ہے، اور جو اس نے بولا وہ میں نے اس کے اندر تحریر کیا۔
प्रैक्टिकली स्पीकिंग कोर्ट्स के अंदर जो बर्डन ऑफ प्रूफ है वो चूँकि क्रिमिनल केस के अंदर कभी शिफ्ट नहीं होता, हमेशा प्रोसिक्यूशन पे रहता है। उन केसेस के अंदर भी रहता है बर्डन ऑफ प्रूफ जिन केसेस के ऊपर जो बर्डन है शिफ्ट हो जाता है एक्यूज्ड पे, उस पे भी लाइबिलिटी टू प्रूव द केस रिमेन्स ऑन द प्रोसिक्यूशन। और अगर प्रोसिक्यूशन ने कोई फैक्ट जो है वो साबित कर दिया, केस साबित कर दिया, उसके बाद देखना पड़ेगा कि एक्यूज ने अगर कोई स्पेसिफिक प्ली ली है, जनरल एक्सेप्शंस की हो जो आपकी पीपीसी के अंदर हैं, या नॉर्कोटिक्स के अंदर आप देखेंगे कि वहाँ पे लिखा हुआ है कि बर्डन जो है वो एक्यूज पर होगा, या आप एंटी करप्शन के अंदर देख लें कि वहाँ पे ये बात तहरीर है कि एक्यूज जो है वो जो भी सोर्सेज के साथ उसके सोर्सेज के अलावा जो उसकी प्रॉपर्टी बनी होगी वो प्रूव करेगा। लेकिन इन सारी बातों की स्टेज सिर्फ तब आएगी जब पहला बर्डन जो है वो प्रोसिक्यूशन डिस्चार्ज कर देगी। और इसके अगले जो वॉइस है उसमें 342 एक्सप्लेन करते हुए मैं थोड़ा सा बर्डन ऑफ प्रूफ को भी एक्सप्लेन करता हूँ।